जाफर एक्सप्रेस के वाकया के बाद जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बैरिस्टर गौर ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तारीफ कर दी है और ये कहा है कि जिस तरीके से सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन क्लीन अप किया, रेस्क्यू ऑपरेशन किया, वो बड़ा मिसाली था। बड़ी कीमती जानें बचाई गई हैं। फिर मामला नाज़रीन, PTI का सोशल मीडिया जो बैरून मुल्क से ऑपरेट होता है, उससे पूरी PTI की क़यादत तंग है और वो पीर को इमरान खान के पास जाएंगे और उनके अकाउंट्स बंद कराने का मुतालबा करेंगे। 190 मिलियन पाउंड शहबाज शरीफ साहब ने दानिश यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रख दिया। ये वही पैसा जो सेटलमेंट के लिए देने की कोशिश की गई इमरान खान की काबीना से खुफिया फैसला करवा के मलिक रियाज, लेकिन वह कौमी खजाने में आ गया है और उससे ये यूनिवर्सिटी बनेगी जिसमें गरीबों के बच्चे आला तालीम हासिल करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आता हूँ जाफर एक्सप्रेस वाले मामले पे। कल DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने और चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने एक बड़ी जामिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने बड़ी डिटेल बताई, पहली मरतबा काफ़ी, फिर फुटेज भी उन्होंने दिखाई लोगों को रेस्क्यू करते हुए फ़ौज की तरफ से, दहशत गर्दों की पूरी तफसीलात भी बताई और ताने बाने कहाँ मिलते हैं। राज जो है वो इन दहशत गर्दों की नानी है, चाहे वो TTP हो चाहे BLA हो, तो ये सारी तफसील उन्होंने बताई है और ये बड़ा कामयाबी से ऑपरेशन किया गया। अब आगे चल के क्या करना है उसके लिए APC बनाई जा रही है। एक तरफ दहशत गर्दी को कंट्रोल करना है इन तंजीमों को, दूसरी तरफ सियासी अंदाज में इस मामले को कैसे हैंडल किया जा सकता है उस वाले से। तो आज बैरिस्टर गौर साहब हैं, चेयरमैन PTI हैं, उन्होंने कहा है कि जी DGISPR ने बहुत अच्छी बातें की हैं, बड़ी अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, यानी उन्होंने तारीफ़ कर दी है DGISPR की। अब उनकी ट्रोलिंग शुरू हो जाएगी। वो जो बाहर बैठा ग्रुप है, बैरिस्टर गौर अक्सर मुझे भी कहते रहते हैं कि मैं कोई बात करता हूँ, मुल्की मफाद में करता हूँ, तो बाहर से बैठे हमारे कुछ दोस्त ट्रोलिंग शुरू कर देते हैं। तो ट्रोलिंग वाला इशू है। आप देखें कि PTI की सियासी कमेटी का इजलास हुआ, नाज़रीन 7 घंटे जारी रहा। बैरिस्टर गौर साहब थे, शिबली फराज थे, उमर अयूब थे, बाकी सारी क़यादत थी। वहाँ क्या मौजू डिस्कस हुआ? सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल। जो इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट जबरान इलियास इस्तेमाल करते हैं अमेरिका में बैठे हुए, शहबाज गिल हैं, एक आफ्ताब इकबाल साहब हैं, साफ़ी यहाँ से गए हैं, उन्होंने तो अजीब व गरीब प्रोपेगेंडा किया जाफर एक्सप्रेस पे। उनको भी कोई वो ख्वाजा आसफ साहब वाला फ़िक्रा याद आ जाता, मुझे शर्म हया ही नहीं आई कि भाई आप ये क्या बातें कर रहे हैं बाहर बैठ के। फिर एक और साहब हैं बड़े, जो 190 मिलियन पाउंड में इमरान खान को फंसाने के मरकज़ी किरदार हैं, शहजाद अकबर साहब, वो भी कहानियाँ अजीब व गरीब बेची जा रहे हैं। बहरहाल जो सियासी कमेटी है उसने ये फ़ैसला किया है नाज़रीन कि वो इमरान खान साहब से अडयाला जेल जाके मुलाकात करेगी और वो उनसे रिक्वेस्ट करेगी कि इन अकाउंट्स को पार्टी के मीडिया सेल के हवाले कर दिया जाए, ताकि स्क्रूटनी करके जो भी चीज़ इसमें अपलोड करनी हो, देखा जाए कि पाकिस्तान के मफाद को कहाँ कहीं नुकसान पहुँचाया जा रहा है, इदारों से कहाँ कौन लड़ा रहा है, इसका क्या मकसद है। तो ये सारा अब देखते हैं इस पे। अहमद डोगर साहब भी थे, जुनैद अकबर साहब भी थे उस मीटिंग में, रऊफ़ हसन भी थे, बताया गया कि जी सारे। तो अब इसमें बड़ी अहम बात है कि ये बार बार बात उठती है, कोई भी इशू होता है, जब भी कोई माजी में, अभी पिछले साल जब इस्टेब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात हो रहे थे PTI के 26 नवंबर से पहले, अक्टूबर में भी हो रहे थे, तो जो ही वो किसी एक पॉजिटिव मोड की तरफ मुड़ते थे तो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से अमेरिका से बैठ के ऐसा ट्वीट कर दिया जाता जिसमें फ़ौज के सरबराह समेत दीगर क़यादत को बुरा भला कहना, एक जाली सा फजूल सा प्रोपेगेंडा करना, उसमें फिर सारे मामलात पीछे चले जाते थे। तो ये देखना चाहिए कि ये लोग किसके लिए काम कर रहे हैं, किसके मफाद में कर रहे हैं, किसके एजेंडे पर हैं। ये इमरान खान साहब को बावर कराने की ज़रूरत है और जाएं
وہ پاپولر لیڈر ہیں، کوئی شک نہیں، اس وقت تک وہ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، بانی چیئرمین ہیں۔ ویسے تو کسی نے وہ سوشل میڈیا پہ پوسٹیں بھی لگائی ہوئی کہ بانی چیئرمین عمران خان نہیں ہیں، حمید گل صاحب ہیں۔ حمید گل صاحب پارٹی میں سیکرٹری جنرل بن رہے تھے، لیکن بنتے بنتے رہ گئے تھے، خان صاحب نے پھر ان کو نہیں بنایا تھا۔ پھر پاشا صاحب کا ذکر آ جاتا ہے، ظہیر الاسلام کا ذکر آ جاتا ہے، چلیں وہ ایک الگ بحث ہو جاتی ہے، میں اس طرف ابھی ناظرین جانا نہیں چاہتا۔ تو یہ سوشل میڈیا کا جو ہے نا استعمال پازیٹیو معنوں میں ہونا چاہیے۔ آپ نے کر لیا، بیانیے بنا لیے، اب آپ ایسی نہج پہ نہ جائیں کہ جعفر ایکسپریس میں اگر ایک دشمن کی سازش ہوئی ہے اور انڈیا کا میڈیا اس کی نیگیٹو پروجیکشن کر رہا ہے، تو پی ٹی آئی کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اور انڈیا کے پروپیگنڈے کو بڑھاوا دینا، اس کو بڑھا چڑھا کے اسی انداز میں پیش کرنا، کہ کسی طرح ملک کے مفاد میں نہیں ہے اور پی ٹی آئی کے اپنے مفاد میں تو بالکل بھی نہیں ہے۔ مشال یوسف زئی کا معاملہ ہے، وہ کل ہائی کورٹ گئی تھی کہ میں عمران خان کی وکیل ہوں، تو عمران خان نے تو ان کے ترجمان کے عہدے سے بھی ہٹا دیا گیا، پہلے ایڈوائزری سے ہٹایا گیا ان کے سی ایم سے شپ سے، وہاں ایک عدالتی کمیشن بھیجا گیا، اس نے عمران خان سے آج ملاقات کرنی ہے، دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، سب سے آخر میں آؤں گا، کل ایک تقریب ہوئی تھی جس کی آج ٹی وی پہ ریکارڈنگ چلائی گئی ہے، شہباز شریف صاحب نے دانش یونیورسٹی کا اسلام آباد میں سنگ بنیاد رکھا ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ 14 اگست 2026 سے یہاں کلاسز کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اور شہباز شریف صاحب کو میں کچھ فکرے کوٹ کر دوں، پھر میں آگے کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ موجودہ چیف جسٹس یعنی یحییٰ آفریدی صاحب اور سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے شکر گزار ہیں، جنہوں نے ایک نے فیصلہ دیا کہ یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آنے چاہیے تھے، غلط آئے، یہ حکومت کو دیے جائیں، اور جنہوں نے بھی شفٹ کیے ہیں یہ پیسے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ اس میں یتیم بچے تعلیم حاصل کریں گے، دیہی علاقوں کے چھوٹے علاقوں کے بچے تعلیم حاصل کریں گے، اور پوری دنیا میں آکسفورڈ کے برابر لیول پہ اس یونیورسٹی کو لایا جائے گا۔ تو یہ شہباز شریف صاحب کے خیالات تو بڑے اچھے ہیں، لیکن یہ پیسہ ملک ریاض کا تھا، بحریہ کا، یہ انلیگل طریقے سے برطانیہ گیا، وہاں پہ انکوائری ہوئی اور ضبط ہوا، ضبط ہو کے گورنمنٹ آف پاکستان کو ملا۔ اس وقت حکومت تھی عمران خان کی، اور شہزاد اکبر جو لندن میں مفرور ہیں آج کل، وہ ان کی بھی بڑی گیم تھی، انہوں نے بھی ملک ریاض سے بڑا فائدے اٹھائے۔ تو انہوں نے ایسا پلان بنا کے دیا عمران خان صاحب کو، اور پھر القادر یونیورسٹی آ گئی بیچ میں، اور کابینہ سے خفیہ منظوری لے گی۔ کوئی ڈکی چھپی بات اب تو رہی نہیں ہے، عدالتی فیصلہ بھی آ چکا ہے، سزائیں بھی ہو چکی ہیں عمران خان کو، بشریٰ بی بی کو۔ تو یہ اب دیکھیں جی، یہ جو عمران خان کو القادر یونیورسٹی کے نام پہ ملک ریاض نے جو زمین دی تھی، 460 کنال اراضی تھی، 220 کنال اسلام آباد میں دی گئی تھی فرح گوگی کو، کیونکہ بیچ میں اس کا بڑا کردار تھا اس سارے معاملے میں۔ کرپشن میں اگر کوئی کہانی آتی ہے تو ہر کہانی کا رخ فرح گوگی کی طرف جاتا ہے۔ اب یہ جو دانش یونیورسٹی بنائی جا رہی ہے، یہ ناظرین تقریباً 800 کنال پہ محیط ہوگی، اور یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی آلریڈی لینڈ اسلام آباد میں موجود تھی، لینڈ نہیں خریدی جا رہی اس پیسے سے۔ اس پیسے سے کنسٹرکشن کی جائے گی، یونیورسٹی کی عمارت بنائی جائے گی، یونیورسٹی کا انفراسٹرکچر کھڑا کیا جائے گا، پھر آگے یونیورسٹی کو چلانے کے لیے فیڈرل گورنمنٹ ہر چیز آن کرے گی۔ اور یہ حکومت آج ہے شہباز شریف کی، کل کس کی ہونی ہے کسی کو کچھ پتہ نہیں، لیکن یہ یونیورسٹی ایک بن گئی تو یہ بڑا کمال ہوگا، اور دیکھا جائے گا۔ اب جو القادر وہاں بنی ہوئی ہے اس کا کیا سٹیٹس ہونا ہے، اس حوالے سے حکومت ابھی کوئی وضاحت نہیں کر رہی۔ کیا وہ زمین ملک ریاض کو واپس چلی جائے گی یا ضبط کر لی جائے گی ایک عدالتی فیصلے کے مطابق، پنجاب حکومت اپنی تحویل میں لے لے گی، یہ ابھی چیزیں طے ہونا باقی ہیں۔ تو انشاءاللہ ناظرین جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔